बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद अम्मा व अहलहू। मेरे नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला शानुहु आपको खुश व खुर्रम रखे। मेरे नाज़रीन, हर वीडियो के शुरू में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोशिश करता हूँ कि दुरूद पाक पढ़ूँ। दुरूद पाक की इतनी फजीलत है कि आप सोच नहीं सकते। अल्लाह ताला कुरान पाक में 22वें पारे में फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते युसल्लूना अलन नबी दुरूद व सलाम भेजते हैं, दुरूद भेजते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, तुम भी दरूद भेजा करो और सलाम भेजा करो मेरे नबी के ऊपर। तो हमें चाहिए कि रोज़ाना कम अज़ कम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली के ऊपर 100 दफ़ा दरूद पाक तो लाज़िम पढ़ें। तो मेरे नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है उसका टाइटल और मौजू आपके सामने है। नेमतुल्लाह शाह वली की पेशन गोइयाँ बता रही हैं ग़ज़वा हिंद बहुत सख्त जंग होगी। आज जो पेशन गोइयाँ आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ उसमें आप जब उसको पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगी कुछ इलाके हम खो देंगे पहले, और उसी पेशन गोइयों में आपको ये भी जवाब मिल जाएगा हमले में पहल कौन करेगा और कहां से पहल होगी। बाद सख्त मुकाबले के, यानी उसके बाद सख्त मुकाबला होगा, वो इलाके वापस ले लिए जाएंगे, साथ और भी इलाके मुसलमान फतह कर लेंगे। लेकिन पहले जो नेमतुल्लाह शाह वली की पेशन गोई हमें बता रही है कि ग़ज़वा हिंद बहुत सख्त जंग होगी, हमें इसमें पहले नुकसान उठाना पड़ेगा। तो वो पेशन गोई आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, आपने तवज्जो से सुनना है और समझना है। देखिए, पेशन गोइयों में बहुत सी चीजें आपको मिल जाएंगी अगर आप गौर से पढ़ेंगे उसको। आइए मैं आपको दिखाता हूं और पढ़ते हैं उन पेशन गोइयों को। तो ये आपके सामने पेशन गोइयां आ गई हैं। ये देखें, पेशन गोइयां बहुत ज्यादा हैं। जो मेरी वीडियो का टाइटल और मौजू जो आपको मैं समझाना चाहता हूं उसको आप देखें। अफगानी कौम फतह हासिल कर लेगी, जंगल, पहाड़, दश्त, दरिया, कबाइल तेजी के साथ हर तरफ से आतशी असला लिए हुए सैलाब की मानिंद उमड़ पड़ेंगे। तो मेरे नाज़रीन, इस पेशन गोई को आप गौर से समझें कि अफगानी कौम फतह हासिल कर लेगी मतलब क्यों? क्या ऐसी बात हुई होगी कि सूबा सरहद और अफगानिस्तान के लोग भी जो है हिंदुस्तान के ऊपर चढ़ाई कर देंगे? तो इसका मतलब ये है कि इससे पहले हिंदुस्तान ने हमला किया होगा। हिंदुस्तान ने हमला किया होगा, मुसलमानों को शिकस्त हो रही होगी, तो अफगानिस्तान भी और हमारे जो कबायली इलाके हैं ये भी लोग, ये सारे यानी इकट्ठे होकर भारत के ऊपर चढ़ दौड़ेंगे। आगे चलते हैं। पंजाब, दिल्ली, कश्मीर, दक्कन। पंजाब तो पहले आपको पता 2 हिस्से हैं, आधा पंजाब हमारे पास है, आधा पंजाब हिंदुस्तान के पास है, दिल्ली है उनके पास। कश्मीर, अब जो कश्मीर का जिक्र है यहाँ पे आगे दक्कन और जम्मू। अब देखें, अगर कश्मीर होता तो फिर सारा कश्मीर होता। जो इस वक्त हिंदुस्तान के पास कश्मीर है वह मकबूजा कश्मीर, दक्कन भी उनके पास है। तो जम्मू के बारे में जो जिक्र है इसमें, जम्मू तो हमारे पास है। आपने हिंदुस्तान के वजीरों का अक्सर बयान सुना होगा कि हम जम्मू को अपने कश्मीर के साथ मिलाएंगे। पीछे उनकी पार्लियामेंट में भी ऐलान हुआ था, बल्कि उनकी अदालतों ने फैसला दिया था कि आप जम्मू से इलेक्शन भी लड़ सकते हैं, हालांकि वो तो पाकिस्तान के पास है। जम्मू कश्मीर हमारे पास है, मकबूजा कश्मीर उनके पास है। तो जम्मू का जो जिक्र इसमें है, इसका मतलब ये है कि पंजाब जो है, पंजाब लाहौर वाली साइड इसको कहते हैं, और ये पेशन गोइयों में मिलता है कि लाहौर वाली साइड से हमला होगा, उधर से कश्मीर वाली साइड से हमला होगा। जो मेरी वीडियो का टाइटल और मौजू है आपको समझाना चाहता हूं वो ये है कि हमले में पहल कौन करेगा। ये पेशन गोई बता रही है कि अफगानी कौम जब टूट पड़ेगी मतलब हिंदुस्तान ने कोई शरारत की होगी, हिंदुस्तान ने कोई हमला किया होगा, जिसके जवाब में ये शिद्दत का हमला, पलटवार होगा, यानी कि सरहद वाले लोगों की तरफ से और अफगानिस्तान की तरफ से, और पाकिस्तान के लोग पहले ही जंग में
جنگ لڑ رہے ہوں گے، ہماری فوج لڑ رہی ہوگی، تو مسلمان کی مدد کو آئے گا۔ تو اس میں جموں کا جو ذکر آتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جموں کشمیر جو ہے، یہ جو بار بار کہتے ہیں، تو جموں والی سائڈ سے بھی حملہ ہوگا۔ تو اتنے علاقے یہ ہم سے نہیں لے پائیں گے، لیکن جموں اور لاہور والی سائڈ سے جب حملہ ہوگا، کچھ یعنی کہ ہمیں نقصان اٹھانا پڑے گا، جنگ کافی شدت کی ہوگی۔ یہ آپ کو پیشن گوئی بتا رہی، اس کو غور سے سمجھیں۔ سرحد والے اور افغانی قوم یہ جب ٹوٹ پڑیں گے ان کے اوپر بڑی شدت کے ساتھ، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان نے کوئی بڑی شرارت کی ہوگی۔ ابھی اگر آپ دیکھتے ہیں، گراؤنڈ ریالٹی دیکھیں گے، تو ہندوستان آپ کو گیدڑ بھپکیاں یعنی کہ دھمکیاں دیتا ہوا نظر آئے گا کہ ہم کشمیر لینے آ رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں۔ تو نعمت اللہ شاہ ولی کی اگر آپ پیشن گوئیاں دیکھتے ہیں، اس سے بات معلوم پڑتی ہے کہ پہل جو ہے ہندوستان کی طرف سے ہوگی۔ میں نے آپ کو کچھ خواب بھی بتائے تھے کہ لاہور والی سائڈ سے اور حملہ ہوا ہے اور بہت میزائل چل رہے ہیں۔ یہ ایک بندے کو خواب نہیں آیا، تقریباً کو 20 لوگوں نے مجھے خواب سنایا ہے، اور میں نے خود بھی یہ خواب دیکھا تھا کہ لاہور والی سائڈ سے یہ حملہ ہوگا، اور یہ پیشن گوئیاں ہمیں بتا رہی ہیں، اور ہندوستان کے بیانات کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو جب یہ ہوگا تو پھر مسلمان ان کو چھوڑیں گے نہیں۔ اس سے واضح ہو رہا ہے کہ شرارت انہوں نے کرنی ہے، اور اس کے بعد اللہ کی مدد سے پھر پنجاب پورا، یہ پنجاب کا ذکر دیکھیں، پنجاب ہمارے پاس ہوگا، دہلی ہمارے پاس ہوگا، اور مقبوضہ کشمیر بھی انشاءاللہ العزیز مسلمانوں کے انڈر ہو جائے گا، اور جموں بھی اللہ کی غیبی مدد کے ساتھ۔ یہ دیکھیں پیشن گوئی بتا رہی ہے، دین اور ایمان کے تمام بدخواہ مارے جائیں گے، تمام ہندوستان ہندوانہ رسموں سے پاک ہو جائے گا۔ تو میرے ناظرین، نعمت اللہ شاہ ولی کی جو پیشن گوئیاں ہیں، ان کو حالات کے تناظر میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو تقریباً ہمیں یہ 80-90% بات پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اتنی پوری ہو چکی ہے۔ جو 20% یا 15% یہ پیشن گوئی کی بات پوری ہونا باقی ہے، وہ یہی ہے، ادھر یہ حملہ کریں گے تو سمجھ لیں پیشن گوئی پوری ہے، اور اس کے بعد جنگ شروع ہو جائے گی۔ تو اس کے بعد پھر اللہ کی مدد سے انشاءاللہ مسلمان جو ہے وہ فاتح ہوں گے۔ جنگوں میں آپ کو پتہ بھی نقصان تو ہوتا ہے، تو اسی لیے آپ سے کہتا ہوں کہ ہر وقت اپنے آپ کو الرٹ رکھیں، ایمانی لحاظ سے اسباب کے درجے میں غفلت کی چادر اپنے اوپر سے اتار دیں۔ جنگیں ہمارے سر کے اوپر ہیں، ورلڈ وار 3 ہے، غزوہ ہند ہے، دھمکیاں کیا نہیں مل رہی، پاکستان کو دھمکیاں نہیں مل رہی۔ تو میرے ناظرین، دوسری بات آپ سے کرنا یہ چاہتا ہوں، پاکستان والوں سے خصوصاً، اپنی فوج کا مورال کبھی ڈاؤن نہ ہونے دیں، اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں۔ آپ دیکھیں گے جب یہ کام ہوگا، ہندوستان حملہ کرے گا جیسے وہ بیانات دے رہا ہے، تو اپنی فوج کو آپ انشاءاللہ سینہ تانے کھڑا ہوا پائیں گے۔ یہ جو لوگ باتیں کرتے ہیں نا، یہ لڑنے کے قابل نہیں ہے، یہ غلط بات ہے۔ جب وقت آئے گا آپ دیکھیں گے اللہ کی مہربانی سے یہی فوج اللہ کی مدد کے بعد ہمارا دفاع کرے گی۔ تو اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں، اور کبھی بھی ان کو یعنی ڈی گریڈ نہ کریں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ رب العالمین ملک پاکستان کی خیر فرمائے، مسلمانوں کے اللہ خیر فرمائے، جہاں کہیں بھی مسلمان بستے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی ہر لمحہ ہر وقت مدد فرمائے، اور امت مسلمہ میں جو فلسطین ہے خصوصاً، ان کی بھی خیر فرمائے۔ تو میرے ناظرین، ویڈیو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اس کو آگے شیئر لازمی کرنا، اور کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا، اور ویڈیو کو لائک بھی کرنا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔